डॉलर का रिकॉर्ड तोड़ स्पेल जारी, रुपए की बेकदरी का एक और दिन। इंटरबैंक में अमरीकी करेंसी मजीद ₹5.80 महंगी, कीमत 221 रुपए हो गई। गुज़िश्ता रोज डॉलर 215 रुपए 20 पैसे पे बंद हुआ। सरमायाकार भी घबराहट का शिकार, पाकिस्तान स्टॉक मार्केट में मनफी रुझान। सियासी अदम इस्तेहकाम, सरमाए की किल्लत, IMF प्रोग्राम शकूक की जद पर। गैर मुल्की एजेंसी पेंच ने पाकिस्तान की रेटिंग मुस्तहकम से मनफी कर दी। इत्तेहादी हुकूमत की कमजोर गिरफ्त, ज़र मुबादला ज़खायर में मुसलसल कमी और करंट अकाउंट खसारे में इजाफा। मुल्की तरक्की की शरह 6% से गिरकर 3.5% हो सकती है, रिपोर्ट जारी। आवाम पर बिजली गिराने की तैयारी, बिल आएंगे पहले से भी भारी। IMF की शर्त पर अमल दरामद के लिए पेशरफ्त, बिजली का बुनियादी टैरिफ ₹7.91 बढ़ाया जाए। विफाकी हुकूमत की दरखास्त पर नेपरा कल समाअत करेगा। जुलाई से बिजली ₹3.50 फी यूनिट महंगी करने की तजवीज़, अगस्त से मजीद ₹3.50। अक्टूबर से बिजली का बुनियादी टैरिफ ₹91 फी यूनिट बढ़ाने की सिफारिश की गई। मुस्लिम लीग नून का कबल अज वक्त इंतखाबात न कराने का फैसला, मुद्दत पूरी की जाएगी। बॉर्डर टाउन लाहौर में नून लीगी इजलास के दौरान रहनुमाओं में इत्तेफाक। वजीर आजम की जेर सदारत हतमी फैसला इत्तेहादी जमातों के सरबराही इजलास में आज किया जाएगा। आसिफ जरदारी लाहौर पहुंच गए, बिलावल भुट्टो आज पहुंच जाएंगे। अहम फैसले मतवक्के। KTI फॉरेन फंडिंग केस का फौरी फैसला सुनाया जाए। वजीर आजम का इलेक्शन कमीशन से मुतालबा, इमरान नियाजी को दिए गए इस्तिस्ना ने मुल्क को नुकसान पहुंचाया। रियासती इदारों पर बार बार शर्मनाक हमलों के बावजूद खुली छुट्टी दी जा रही है। शहबाज शरीफ का ट्वीट। पंजाब में सियासी हलचल अरूज पर, आइंदा क्या हिकमत अमली इख्तियार की जाए। वजीर आला हमजा शहबाज की जेर सदारत पार्लिमानी पार्टी का इजलास आज होगा। नून लीग, पीपल्स पार्टी और आजाद अरकान असम्बली शिरकत करेंगे। जब तक सियासी बुरान खत्म नहीं होगा, ये माइशत अब और मजीद नीचे जाएगी। और वो एक रास्ता है साफ और शफाफ इलेक्शंस करवाने का। जिस तरह का इन्होंने पंजाब में इलेक्शन करवाया, ऐसा अगर इलेक्शन करवाना है और अगर ये इसी तरह के आगे इलेक्शन करवाने हैं, मैं आपको यकीन दिलाता हूं कि इससे बुरहान बढ़ेगा, कम नहीं होगा। चीफ इलेक्शन कमिश्नर ने जो बददियानतदारी की है, इसने पूरी तरह शिरकत की नून लीग को जिताने के लिए। चीफ इलेक्शन कमिश्नर फौरी तौर पर इस्तीफा दे। ज़िमनी इंतखाब में कामयाबी के बावजूद इमरान खान का अदम एतमाद का इजहार, कहा चीफ इलेक्शन कमिश्नर ने बददियानती की और नून लीग को जितवाने की पूरी कोशिश की। जब तक सियासी बहरान खत्म नहीं होगा, मईशत ऊपर नहीं जाएगी। इलेक्शन कमीशन ने चेयरमैन PTI के इल्जामात मुस्तरद कर दिए। इमरान खान नैब तरमीम के खिलाफ आज सुप्रीम कोर्ट भी जाएंगे। फॉरेन फंडिंग फैसले का खौफ इलेक्शन कमीशन पर तरदीद की वजह है। इमरान खान के खिलाफ नाकाबिले तरदीद शवाहिद सामने आ चुके। अपनी ही 20 सीटों पर 5 हार जाने पर ज्यादा गम में आने की जरूरत नहीं, मरियम नवाज का रद्द अमल। इमरान खान ने इलेक्शन कमिश्नर से मिलने की कोशिश की, उन्होंने इनकार कर दिया। राना सनाउल्लाह का इंकशाफ। वज़ीर दाखिला ने कहा, इस वक्त PTI के पास 188, हमारे पास 180 वोट मौजूद है। अगर उस दिन 5 लोग भी गायब हो गए तो परवेज इलाही अगले वज़ीर आला नहीं बन पाएंगे। राना सनाउल्लाह की 5 MPs को गायब करने की धमकी सियासी गुंडागर्दी का सबूत है। मेंबर्स का उठाया जाना और खरीदो फरोख्त जमहूरियत के ताबूत में आखिरी कील ठोक देगी। तबाह हाल मैशत की किसी को फिक्र नहीं। सियासी इस्तेहकाम ना आया तो झाड़ू फिर जाएगा, शेख रशीद ने खबरदार कर दिया। साबिक वजीर दाखिला कहते हैं चौधरी परवेज इलाही ही पंजाब के वजीर आला होंगे। तहरीक इंसाफ ने हल्का PP 7 रावलपिंडी के नताइज चैलेंज कर दिए। रिटर्निंग ऑफिसर ने दरखास्त पर फैसले के लिए हल्के के तमाम उम्मीदवारों को आज कैंप ऑफिस कहोटा में बुला लिया।
انتخاب پنجاب میں حکومت کا فیصلہ کریں گے. جو الیکشن جیت جائے گا اسمبلی کے اندر وہ حکومت بنائے گا, جو ہار جائے گا اپوزیشن میں بیٹھے گا. اگر ہم ہار گئے تو ہم اٹھ کر بھاگیں گے نہیں, عمران خان کی طرح ہم اپوزیشن کریں گے. پنجاب اسمبلی الیکشن میں کامیابی نہ ملی تو اپوزیشن میں بیٹھیں گے, عمران خان کی طرح اٹھ کر بھاگیں گے, نہ شور مچائیں گے. نون لیگ نے ضمنی انتخابات میں ہونے والی شکست کو کھلے دل سے قبول کیا. شاہد حقان عباسی کی میڈیا سے گفتگو. عدالت کے سامنے اہم سوال آرٹیکل 62(1)(f) کا ہے. دیکھنا یہ ہے کیا الیکشن کمیشن آرٹیکل 62(1)(f) لگا سکتا ہے. سپریم کورٹ نے فیصل واؤڈر ناہلی کیس کی جلد سماعت کی استدعا مسترد کر دی. کیس ستمبر تک ملتوی. سپلائی کم, ڈیمانڈ زیادہ, لوڈ شیڈنگ کا جن پھر بے قابو. بجلی کا شارٹ فال 6065 میگا واٹ تک پہنچ گیا. بڑے شہروں میں 8, مضافاتی علاقوں میں 12 گھنٹے تک بجلی غائب. نظام زندگی درہم برہم. شہریوں کا حکومت سے بلا تعطل بجلی فراہم کرنے کا مطالبہ. صادق آباد میں ماشکا کے قریب دریائے سندھ میں باراتیوں کی کشتی الٹنے کا المناک واقعہ. ایک اور لاش نکال لی گئی. اموات کی تعداد 22 ہو گئی. 30 لاپتہ مسافروں کی تلاش جاری. 9 افراد آبائی علاقے میں سپرد خاک. کشتی الٹنے کی ویڈیو نیوز نے حاصل کر لی. ہوشیار خبردار, ملک بھر میں مانسون کل سے نئی اننگز کھیلنے کو تیار. لاہور سمیت پنجاب, بلوچستان, خیبر پختونخوا, کشمیر میں کہیں ہلکی کہیں تیز بارش ہوگی. محکمہ موسمیات کی کراچی میں آج بارش کی پیش گوئی. حیدرآباد, سکھر, نوابشاہ اور دادو میں بھی بادل برس سکتے ہیں. یورپ کے مختلف ممالک میں گرمی نے تباہی مچا دی. اسپین اور پرتگال میں ہیٹ ویو کے باعث مرنے والوں کی تعداد 1000 سے تجاوز کر گئی. پرتگال میں 7 روز کے دوران 659, اسپین میں 360 افراد ہلاک ہوئے. لندن میں پارہ 34 ڈگری کو چھو گیا. بیشتر تعلیمی ادارے بند. مختلف کھیلوں کے ایونٹس بھی منسوخ کر دیے گئے. سری لنکا کا نیا صدر کون ہوگا؟ قائم مقام صدر رانیل وکرما سنگھے, انورا کمارا ڈسایا یا لائس الا پروما کاغذات نامزدگی آج دائر کیے جائیں گے. سری لنکن پارلیمنٹ کے 225 اراکین کل نئے صدر کے انتخاب کے لیے ووٹ کاسٹ کریں گے. بلیٹن کے آغاز میں آپ کو بتائیں گے امریکی ڈالر تگڑا, روپے کو رگڑا. انٹر بینک میں ڈالر کی اونچی پرواز جاری ہے. انٹر بینک میں ڈالر 5 روپے 80 پیسے مہنگا ہو چکا ہے. ایک امریکی ڈالر 221 روپے کی نئی بلند ترین سطح پر پہنچ گیا ہے. اسٹاک مارکیٹ میں بھی اتار چڑھاؤ ہے. بیرونی قرضوں میں اربوں روپے کا اضافہ ہو چکا ہے. اسی حوالے سے ہمارے ساتھ موجود ہوں گے ہمارے کورسپونڈنٹس راجہ کامران اور مہتاب اشرف, اور ہم فوریکس ایسوسی ایشن کے نمائندے سے بھی بات کریں گے کہ کس طرح سے یہ جو ڈالر کی پرائس ہے اس وقت اوپر جا رہی ہے. سب سے پہلے رخ کریں گے راجہ کامران کا. کامران بتائیے گا, ڈالر کہیں تھمنے کا نام نہیں لے رہا. انٹر بینک میں ڈالر کہیں تھمنے کا نام نہیں لے رہا, اور اس کی بڑی وجہ یہ ہے کہ پاکستان کا جو IMF کے ساتھ پروگرام تھا اس میں تعطل کی خبریں آ رہی ہیں, جس کے باعث جو ہے جو انٹر بینک میں ہے پینک بائنگ دیکھی جا رہی ہے, اور جو سرمایہ کار ہیں اور خصوصاً جو امپورٹرز ہیں وہ ڈالر کی فارورڈ بائنگ کر رہے ہیں, جس کے باعث ہمیں یہ صورتحال نظر آ رہی ہے. اس کے علاوہ پاکستان نے جو ایندھن خریدنا ہے عالمی منڈی سے, اس کے لیے بھی ڈالر کی بڑے پیمانے پہ خریداری کی جا رہی ہے بینکوں کی جانب سے, تاکہ LCs جو ہیں کھل سکیں اور پاکستان جو ایندھن کو وہ درآمد کر سکے. اس پوری صورتحال میں جو روپے کی قدر ہے وہ تیزی سے کم ہوئی ہے. گزشتہ روز بھی 5 روپے کی کمی ہوئی تھی, اور آج بھی لگ رہا ہے کہ تقریباً 5 روپے 80 پیسے, یعنی گزشتہ 2 دنوں کے دوران 10 روپے سے زائد کی کمی جو ہے ہم نے ریکارڈ کی ہے روپے کی قدر میں. اس کی جو وجوہات ہیں وہ مختلف ہیں اور ملٹیپل ہیں, جس میں سے جو IMF کا اور پاکستان کا جو پروگرام ہے اس کے بارے میں گزشتہ روز جو خبر آئی تھی وہ شکوں کو شبہات آئے تھے, کیونکہ اب یہ پروگرام اگست تک ڈیلے ہو گیا ہے. تو اس وجہ سے بھی ایک صورتحال ڈیولپ ہو رہی ہے, اور لوگ یہی سمجھ رہے ہیں کہ پاکستان کا جو پروگرام ہے وہ فلفل نہیں ہو سکے گا. اس کے علاوہ جو سب سے بڑی اور اہم وجہ ہے وہ پاکستان میں جاری پولیٹیکل انسرٹینٹی ہے. جو ضمنی انتخابات کے نتائج اور اس کے بعد جو سیاسی ماحول پاکستان میں بنتا ہوا نظر آ رہا ہے, اس میں جو ہے سرمایہ کار بہت زیادہ گھبراہٹ کے شکار ہیں, اور امپورٹر جو ہیں اور جو دیگر ایجنسیز ہیں وہ بھی پاکستان کے بارے میں نیگیٹو ریکمنڈیشن دے رہی ہیں. فچ نے آج ایک رپورٹ جاری کی ہے جس میں اس نے بتایا ہے کہ جو پاکستان کا
मुख्तलिफ मसाइल हैं वो तेजी से उभर रहे हैं और श्रीलंका के बाद जो है पाकिस्तान को दोबारा जो है डिफॉल्ट होने वाले मुल्कों में शामिल किए जाने के इम्कानात नजर आ रहे हैं। अच्छा राजा कामरान, ऐसी सूरत हाल में वजारत खजाना स्टेट बैंक ऑफ पाकिस्तान किसी किस्म की इंटरवेंशन भी नहीं कर रहा। देखिए पाकिस्तान में जो रुपए की कदर और जो फॉरेक्स मार्केट है इसको मार्केट बेस कर दिया गया है, यानी मार्केट में जितनी डिमांड होगी उतनी ही जो डॉलर है वो उसके हिसाब से कदर मुकर्रर की जाएगी। ये तो ये मार्केट बेस फ्लोटिंग जो रजीम है वो गुज़िश्ता गवर्नर रजा बाकर साहब ने अपनाई थी और वही इस वक्त